वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं समाजी जहदकार और सीनियर जर्नलिस्ट आप तमाम एम्प्लॉइज से मुखातिब हूँ TSTV1 चैनल के ज़रिए से। सबसे पहले तो मैं ये बात कहना चाहूँगा कि हमेशा वक्तन फ़वक्तन, चाहे वो मुलाजिमीन का मामला हो, चाहे अवाम का मामला हो, चाहे गरीब अवाम का मामला हो, और चाहे किसी किस्म के भी मामलात हों जो हुकूमत और अवाम के दरमियान रहते हैं, उसको हम वक्तन फ़वक्तन अवाम के सामने लाते हैं। और मुलाजिमीन की शिकायतें हों या अवाम की शिकायतें हों, हम हुकूमत को पेश करते हैं और हुकूमत की जानिब से जो भी ऐलानात होते हैं हम आवाम तक पहुँचाने की हम कोशिश करते हैं। आज खुसूसी तौर पर मेरा हाजिर एम्प्लॉइज़ के सामने हाजिर होने का मकसद ये है कि आज वक्तन फ़वक्तन हम वक्फ बोर्ड का हो या हज हाउस का मामला हो, 4-5 ऑफिसेस वहाँ काम करते हैं जो माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट के अंदर काम करते हैं। तो मालूम ये होता है कि मुलाजिमीन किस तरीके से मुसीबत ज़दा ज़िंदगी गुजार रहे हैं, किस तरीके से उनकी जो है तनख्वाहें 2-2, 3-3, 4-4 महीने उनको तनख्वाहें नहीं मिलती है। अभी हाल ही में मुझे पता चला है कि आज हुकूमत, कांग्रेस हुकूमत बन के 8 महीने का। खुसूसी तौर पर मैं माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट के तहत उर्दू अकेडमी आता है, वक्फ बोर्ड आता है, हज कमेटी आता है और दूसरे बहुत से महकूमा जात माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट के तहत काम करते हैं। मुझे ये देख कर बड़ा अफसोस होता है कि अब तक जो है हज कमेटी के जो मुलाजिमीन जो आउटसोर्सिंग में काम करते हैं, जो डेली वेजेस पे काम करते हैं, जो है टेम्परेरी तौर पर जिनके अपॉइंटमेंट किए गए हैं, उनकी तनख्वाहें पिछले, मैं समझता हूँ कि पिछले 2-3 महीने से उनकी तनख्वाहें नहीं मिली। ये एक ही साल का बात नहीं है, हमेशा से हो रहा यही है कि वक्फ बोर्ड में काम करने वाले हों या हज कमेटी में काम करने वाले हों या उर्दू अकेडमी में जो टेम्परेरी तौर पर काम कर रहे हैं, जो आउटसोर्सिंग पे काम कर रहे हैं, जो डेली वेजेस पे काम कर रहे हैं। मुझे हैरत ही होती है कि डेली वेजेस पे काम करने वाले की तनख्वाह 6 से 7 हज़ार है, फिर उसके बावजूद भी उसमें संडे कट कर दिए जाते हैं। तो इन तमाम चीज़ों का जायज़ा लेने के लिए मैं चीफ मिनिस्टर तेलंगाना मिस्टर रविंद्र रेड्डी से ये बात जानना चाहूँगा कि जब माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट में इतने मुलाजिमीन अनथिक मेहनत करते हुए, 24 घंटे मेहनत करते हुए काम करते हैं, 10 से 15 साल से लोग जो है आउटसोर्सिंग पे काम कर रहे हैं, टेम्परेरी तौर पे काम कर रहे हैं और डेली वेजेस पे जो काम कर रहे हैं, वो इतना मुसीबत परेशानी में, इस कमर तोड़ महंगाई में, इस परेशानी के दौर में वो लोग किस तरीके से ज़िंदगी गुजारेंगे। और एक ख़ास तौर से ये बात कहना चाहूँगा कि आज तक जो है उनका कंटिन्यूशन, आज तक मैं समझता हूँ कि कंटिन्यूशन भी नहीं आया। हर साल उनका कंटिन्यूशन आना ज़रूरी है। मैं खुसूसी तौर पर तफसीर इकबाल साहब जो माइनॉरिटी वेलफेयर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, उनसे, और लियाकत हुसैन जो वहाँ के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, वो भी जो है मैं समझता हूँ कि ड्राइंग पावर उसको रखते हैं। मैं उनसे खुसूसी तौर पे ये मुतालबा करना चाहूँगा कि जब आपके अंडर में आप अपने मुलाजिमीन से काम लेते हैं, शब रोज़ उनको जब काम करते हैं, जब हज का सीज़न आता है तो हज कमेटी के एम्प्लॉइज जो आउटसोर्सिंग पे जो काम कर रहे हैं, 10 से 15 साल की, बात के जो 20 साल की भी जो है सर्विस हो चुकी है, मगर उसके बावजूद भी जो है ना उनकी तनख्वाहें वक्त पे मिलती हैं, ना उनको जो है किसी किस्म की तरक्की दी जाती है। तो हम मिस्टर लियाकत हुसैन जो वहाँ के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है, उनसे हम ये जानना चाहेंगे कि जब आप अपने मुलाजिमीन को काम लेते हैं तो आपकी भी ये जिम्मेदारी बनती है कि वो किस मुसीबत से दौर से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, किस तरीके से वो अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। इस कमर तोड़ महंगाई में 10,000, 15, 19,000 रुपये तनख्वाह वो लोगों की मिल रही है, क्योंकि मैं भी एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम कर चुका हूँ। मुझे अंदाज़ा है कि मुलाजिमीन जो काम करते हैं किस तरीके से कमर तोड़ महंगा में अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। तो हम ये चाहते हैं कि मिस्टर लियाकत हुसैन से हम खुसूसी तौर पे ये बात कहना चाहेंगे और तफसीर इकबाल से भी ये बात कहना चाहेंगे कि आप फौरी तौर पर एक जायज़ा इजलास लीजिए और देखिए कि हज कमेटी हो या वक्फ बोर्ड हो या उर्दू अकेडमी हो, जहाँ पर लोग आउटसोर्सिंग पे काम कर रहे हैं, टेम्परेरी तौर पे अपॉइंटमेंट हुआ है, डेली वेजेस पे जो लोग काम कर रहे हैं, अगर वाकई 10-10, 15-15 साल का अरसा हो चुका है। पिछली हुकूमत ने, चंद्रशेखर राव ने बड़े बड़े वादे किए थे कि जो है आउटसोर्सिंग ख़त्म करके मुस्तकिल तौर पर जो है उनके अपॉइंटमेंट किए जाएंगे, मगर
انہوں نے جس طریقے سے دھوکہ دے کے آج ایک کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس طریقے سے ہم ریونت ریڈی سے یہ بات جاننا چاہیں گے کہ آپ اب کچھ اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں، نئے لوگوں کو اپائنٹمنٹ کر رہے ہیں، تو ہم یہ چاہتے ہیں مسٹر ریونت ریڈی صاحب، آپ جو ہے یہاں پر 15 سے 20 سال سے جو آؤٹ سورسنگ میں جو کام کر رہے ہیں، ٹیمپریری طور پہ جو کام کر رہے ہیں، پہلے ان کا حق ادا کرتے ہوئے ان کی نوکریوں کو مستقل کیجئے، ان کو مستقل طور پر اپائنٹمنٹ کیجئے، پھر بعد میں نئے اپائنٹمنٹ کیجئے۔ ہم کو نئے اپائنٹمنٹ کرنے سے ہمارے کو کسی قسم کا کوئی آبجیکشن نہیں ہے، مگر جو 10 سے 15 سال سے وہاں پر نوکری کر رہے ہیں، آؤٹ سورسنگ میں ہو یا پھر ٹیمپریری طور پہ ہو یا پھر ڈیلی ویجز پہ ہو، ان تمام چیزوں کا جائزہ لینے کی ضرورت مسٹر ریونت ریڈی کو ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ لیاقت حسین صاحب وہاں کے جو ہے سی او ہے، چیف ایگزیکٹو آفیسر ہے، یہ بھی ان کی اپنی ذمہ داری بنتی ہے کہ فوری طور پر تفسیر اقبال صاحب کے پاس ایک ریٹرن میں آپ جو ہے آپ اپنے مطالبات دیجئے کہ 2 مہینے 3 مہینے ان کی تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے کس طریقے سے وہ لوگ اپنی زندگی گزاریں گے۔ آپ لیاقت حسین صاحب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ جائیے تفسیر اقبال صاحب سے بات کیجئے، شاہ نواز قاسم صاحب جو چیف منسٹر کے پرسنل سیکرٹری ہیں ان سے بات کیجئے، محمد علی شبیر صاحب جن کو جو ہے مائنارٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا ایڈوائزر بنایا گیا ہے ان سے بات کیجئے، تاکہ جو ملازمین اس آس پہ جو ہے اپنی زندگی گزار رہے ہیں کہ کس طریقے سے ان کی جو ہے نوکریاں مستقل ہوں گی، کس طریقے سے ان کو مستقل آمدنی ہوگی، تو ان تمام چیزوں کا جائزہ لینے کے لیے میں مسٹر ریونت ریڈی ہو یا متعلقہ، کیونکہ اب تک جو ہے مائنارٹی کا کوئی وزیر کا جو اناؤنسمنٹ نہیں کیا گیا ہے، تو میں چیف منسٹر تلنگانہ مسٹر ریونت ریڈی سے بات کہنا چاہوں گا کہ فوری طور پر مائنارٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا ایک وزیر کا جو ہے اپائنٹمنٹ کیجئے، تاکہ جو مائنارٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے جو مشکلات ہیں، جو اسکیمات اب تک شروع نہیں کی گئی ہیں، جو اردو اکیڈمی کا بجٹ 408 کروڑ روپے کو جو ریلیز کیا گیا، بجٹ اب تک ریلیز نہیں ہوا، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی اسکیمات ہیں مائنارٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے تحت، اردو اکیڈمی ہو یا حج کمیٹی ہو یا وقف بورڈ ہو یا جتنے بھی محکمے مائنارٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے ہیں، ان کی جانب آپ کو توجہ دینا میرا ضروری ہے۔ پھر ایک مرتبہ میں لیاقت حسین صاحب سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ فوری طور پر آپ ایک لسٹ بنائیے، سینئرٹیز بنائیے، کون سے کتنے امپلائی جو ہے 10 سے 5 سال تک جو ہے اپنی خدمت ہم وہاں انجام دے رہے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ڈیلی ویجز پہ جو کام کر رہے ہیں، ہر سال کم سے کم جو ہے کنٹینیوشن اگر جلد سے جلد لا لیا تو ہر ماہ اگر ان کو تنخواہ ملے گی تو وہ لوگ جو پریشان حال زندگی گزار رہے ہیں ان کی زندگی میں کچھ نہ کچھ سدھار آئے گا۔ میں پھر ایک مرتبہ مسٹر ریونت ریڈی، مسٹر محمد علی شبیر، تفسیر اقبال صاحب، شاہ نواز قاسم اور لیاقت حسین صاحب سے یہ بات میں خصوصی طور پہ کہنا چاہوں گا کہ فوری طور پر اس جانب توجہ دیتے ہوئے جو ملازمین جس چیز کے حقدار ہیں ان کا حق ان کو دلانے کی کوشش کیجیے، اور جو لوگ 10 سے 15 سال اپنی سروس وقف بورڈ میں ہو یا حج کمیٹی میں ہو یا اردو اکیڈمی میں ہو، آؤٹ سورسنگ میں ہو یا ٹیمپریری ہو، ان کی سروسز کو مستقبل بنانے کے لیے اس جانب آپ کو توجہ دینا بے حد ضروری ہے، کیونکہ جو لوگ اپنی جوانی لیاقت حسین کی ذمہ داری بنتی ہے، محمد علی شبیر کی ذمہ داری بنتی ہے، تفسیر اقبال صاحب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ فوری جانب ایک جائزہ اجلاس لیجئے اور کن کی تکالیف کا جو ہے سامنا وہاں کے ملازمین کر رہے ہیں اس کو دور کرنے کی اگر آپ کوشش کریں گے تو یقیناً آپ کی حکومت کی بھی نیک نامی ہوگی، اور ملازمین میں جو بے چینی پھیلی ہو بے چینی ضرور ہوگی۔